वेलकम बैक। आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। खबरें हाशमी साहब, एमक्यूएम ने बड़ी एक भरपूर उनके तमाम जो लीडरान हैं कराची में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, चार्जशीट इशू किया है। उन्होंने अदालत जाने का बताया कि हम अदालत भी जा रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को उन्होंने रिक्वेस्ट किया, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को, सदर को, कि कराची जो है ये तकरीबन 90% तो सूबाई रेवेन्यू देता है, 65% ये देता है फेडरल को। यहाँ 12 साल में काम को हुआ तो हमें बता दें। स्कूल यहाँ तबाह है सरकारी, ट्रांसपोर्ट यहाँ चल नहीं रही, और ट्रेन का वादा वो नहीं पूरा हुआ, और पानी सबसे जो जिसको कहते हैं कि पानी नेम तरबे जलील है, तो पानी जो है वो टैंकर माफिया का भी आपको पता है कि वो पीपल पार्टी के या कोई लोग मुझे मुबैना तौर पर कह सकते हैं कि भी वो पानी का मसला नहीं हल हो सका। हुकूमत भी वहाँ पीपल पार्टी की है, तो ये किधर बात जा रही है? क्योंकि मुझे तो ये लग रहा है अब कराची में अनरेस्ट जो है वो और बढ़ने जा रहा है। उन्होंने कराची के मतलब ये भी कहा है कि जैली शनाख्ती कार्ड बना के हमारी नौकरियों भी खत्म की जा रही हैं। ये तो आपको पता है कि पिछले दिन वाकया, तो क्या कहेंगे इस पर? देखिए, आज जो एमक्यूएम की राब्ता कमेटी के अरकान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें उनका जो टारगेट है वो सिंध हुकूमत है। वफाक की तरफ भी इशारा किया है कि वफाक को हम साल में कितना देते हैं, और मुल्क की मईशत, पूरे मुल्क की जो मईशत है उसमें कराची का कितना हिस्सा है, सारी परसेंटेज आपने भी देखी है, वो दुरुस्त कह रहे हैं, इसमें कोई शुबा नहीं है। और ये भी बात दुरुस्त है कि इसके बावजूद कि जो तहरीक इंसाफ है उसने जो अभी 2 साल पहले इंतखाबात हुए उसमें कराची को फतह किया है, लेकिन कराची को फतह करने का ये मतलब नहीं है कि एमक्यूएम का वहाँ से जो है वो सफाई अस्थि से मिट गई है या मलियामेट कर दी गई है। वो एग्जिस्ट करते हैं, और मैं समझता हूँ कि ये ज़रूरी नहीं है कि एमक्यूएम को जो लोग वोट दिया करते थे उन्होंने ही वोट दिए हों तहरीक इंसाफ को। तहरीक इंसाफ को पीपल्स पार्टी के वोट भी मिल सकते हैं, वहाँ जो नून लीग के लोग थे उनके भी वोट मिल सकते हैं। हो सकता है कि कुछ परसेंटेज हो जिसमें एमक्यूएम के वोट उनको मिले हों, लेकिन जो जिन मसाइल की तरफ वो तवज्जो दिला रहे हैं एमक्यूएम राब्ता कमेटी ने आज दिलाई है, तो मेरे ख्याल में उनके मुतालबात जो है शहर की तरक्की के लिए या शहर के मसाइल हल करने के लिए, आज तक 2 साल पहले अलीजादी साहब गए थे उनके मुतालबे पे कि जी वहां पर मैं खुद कचरा साफ करूंगा, तो कचरे का 2 साल में आज तक मसला हल नहीं हो चुका। बाकी शहरी मसाइल, ट्रैफिक का जो इशू है वो कराची का सबसे बड़ा इशू ये है कि कोई आदमी सुबह 8 बजे घर से निकले और 10 बजे उसने दफ्तर जाना हो तो वो 2 बजे तक ट्रैफिक में फंसा होता है। तो किसी आदमी ने नहीं, तो ये जो कहते हैं कि बीमारी कहाँ से लगी, यानी एमक्यूएम तो हर हुकूमत का हिस्सा रही, और कराची में जो वो कटिंग है वो चाइना कटिंग इन्होंने शुरू की। पानी का टैंकर माफिया जो जाहिर है इनकी इजाजत के बाद चल नहीं सकता था, और ये है कि क्या उस जमाने जब ये बड़ी बड़ी लोगों के साथ बारगेनिंग कर रहे थे हुकूमत, उस वक्त ये ट्रांसपोर्ट का मसला भी हल कर सकते थे। आपने देखा कि बीमारी तो बड़ी पुरानी है, इसमें शेयर होल्डर तो सारे हैं, लेकिन ये तो दुरुस्त है कि इस वक्त पीपल पार्टी को 12 साल हो गए, वो अब मुद्दा उन पर ये डाल। एमक्यूएम के जराइम का दफा नहीं कर रहा, एमक्यूएम के जराइम अपनी दफा, लेकिन क्या ये बात गलत है कि कराची का एक वसी तबका जो है वो वोटर है एमक्यूएम का? दुरुस्त है, ये दुरुस्त है ना, चाहे वो 20% है या 27% किसी जमाने में हुआ करता था। नहीं बनता, तो बनना ये था, महरूम तबका था, बनना ये था कि उसको जिस नाम से पुकारा जाता था, जिस वक्त ईस्ट पाकिस्तान के लोगों को जिस नाम से पुकारा जाता था, इनको कराची में किस नाम से पुकारा जाता था आपको पता है? फिर उन्होंने पहले मुहाजिर कौमी मूवमेंट बनाई, फिर उसका नाम नेशनल लेवल पर वो मुतहिदा लेके आ गए। ये जो महाजर कौमी मूवमेंट बनी, वो हम बता रहे हैं रोजाना कि आप सबको कि ये गो के ज़ियाउल हक ने बनाई, गो कि उसने वहां पर अपना एक सियासी एक हथियार के तौर पे उसने वहां पर ये बनवाई, उसकी पुष्ट पनाही की, सब कुछ किया। जमात इस्लामी के मुतालबा बढ़ रहे थे ना, जमात इस्लामी को मलियामेट किया, जमात इस्लामी के जितने लोग थे उनको एमक्यूएम में शामिल किया गया। लेकिन असल बात यह है कि अगर शहरी मसाइल के हवाले से हम बात करें, जो उन्होंने आज बातें की हैं,
تو ان باتوں کی تردید نہیں کر سکتا کہ ان کے مطالبات جو ہے ناجائز ہیں یا فلاں اچھا، ہے. پھر یہ میرے خیال میں ان کے مطالبات کراچی جو کے ہے جو مثلا ڈیولپمنٹ کے حوالے سے وسیم ہیں، جو میئر ہیں، ان کے پاس پیسہ ہی کوئی نہیں ہوتا. اچھا، آپ کچرے کی بات کر رہے تھے کہ جی جب جس وقت یہ گئے لوگ کہ جی ہم اس کو اٹھائیں گے تو کیسے کدالوں سے اٹھائیں گے. وجہ یہ ہے کہ اگر فنڈ ہی آپ کے پاس میٹروپولیٹن کے پاس نہیں ہے، حالانکہ پاکستان کی سب سے بڑی میٹروپولیٹن ہے، تو وہ تو کام جس کو کہتے ہیں سرکاری شعبہ ہی کرے. تو پھر انہوں نے اس طرف ہی آئے جس طرح لاہور میں ایک یعنی ویسٹ مینجمنٹ کمپنی بنا کے، اس کا مطلب اگر ہم کوڑا بھی نہیں اٹھا سکتے. پھر وہی بات ہوئی نا کہ اس کا مطلب ہے کہ فواد چودھری جو باتیں کرتا ہے وہ درست ہے کہ علی زیدی صاحب نے جو چھوٹا سا رول ادا کیا تھا وہ کسی فلم میں ایک گیسٹ ایکٹر کا رول تھا. گیسٹ ایکٹر کا رول تھا جی بھائی، وہ کس طرح کدال سے اٹھائے گا جا کے. نہیں، دوسرا مجھے ایک اور اس میں سمیل آ رہی جو میں آج کے پروگرام کا یہ موضوع ہے، انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ کو اس کے ایکشن لینے کے لیے کہا ہے. یعنی میننگ دس کہ جس طرف اشارہ کرتے رہتے ہیں، مطالبات کو بڑھاتے رہتے ہیں، یا شاید ان کی خواہش ہو کہ بھئی اس کو اگر چلانا ہے تو فیڈرل گورنمنٹ کے اختیارات کو میں اضافہ کیا جائے. وہ آپ سمجھتے ہیں کہ کس طرح اضافہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، انہوں نے دو اداروں کی طرف گئے ہیں، وہ ایک وفاق کی طرف گئے ہیں اور دوسرا وہ گئے ہیں اعلیٰ عدلیہ کی طرف. تو میرے خیال میں انہوں نے جو بالخصوص اپیل کی ہے وہ اعلیٰ عدلیہ سے کی ہے کہ ان کے حصے کا جو کوٹا ہے نوکریوں کا، جو دوسرے ایشوز ہیں، وہ جو ہے مداخلت کرے عدالت عظمیٰ. اور ان کو اس میں یہی چیف جسٹس صاحب، جسٹس گلزار صاحب جس وقت یہ سینئر جج تھے سیکنڈ یعنی لائن میں، تو انہوں نے کراچی جو ریلوے ٹریک جو سرکلر روڈ تھے اس پر جن لوگوں نے قبضہ کیا تھا وہ کون لوگ تھے، انہوں نے پورا اس پر آرڈر کیے، بیٹھے رہے، نہیں چھوٹا وہ. یعنی اس سے پہلے تو دنیا میں جب چند شہروں میں تھی میٹرو، کراچی میں ٹرین چلتی تھی. جی ہاں، میں آپ کو بتایا تھا کئی دفعہ کہ میں 1973 میں وہاں ملازم تھا روزنامہ مساوات میں، اور وہاں جتنا عرصہ رہا تو ہمارا جو سفر تھا آنے جانے کا، وہ جو انٹرنل انٹر سٹی ٹرین چلتی تھی وہ شہر کا حسن تھا. اور اس کے بعد کئی دفعہ انہوں نے پروگرام بنائے کہ وہ ٹرین سسٹم دوبارہ شروع کیا جائے، لیکن اصل مسائل ہی حل نہیں ہو رہا ہے تو وہ ٹرین سسٹم کیسے نہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ اس ریل کی پٹڑی کے اوپر یعنی ہم لوگوں نے پورے پلازے بنا دیے. جی جی، غریبوں نے نہیں صرف بنائے، امیروں نے بھی پلازے بنا دیے. وہ کون لوگ تھے؟ وہ یہ حکومت میں رہنے والے لوگ تھے. جس طرح غریب کیسے قبضہ غریب تو قبضہ کر کے جھونپڑی بنا سکتا ہے، چھوٹے چھوٹے مکان بنا سکتا ہے، ناجائز آبادیاں وہ بنا امپلیمنٹ سکتے نہیں ہیں. ہوا، وہ امپلیمنٹ نہیں ہوا. شیخ رشید جو اس وقت کوارنٹائن میں ہے وہ جا کے وزٹ کرتے رہے، اور جج صاحب ان کو کافی سرزنش بھی کرتے رہے، اور کراچی کو بھی آرڈر کرتے رہے، اور انتظامیہ کام بھی کرتے رہے، لیکن اسی طرح کرتی رہی جس طرح کہتے ہیں کہ بھئی تیا کا بردہ شد، مارگزیدہ بردہ شد، کہ آہستہ کام کرتے رہو، آہستہ کر جب تک جس کو سانپ نے کاٹا ہے وہ مار نہ جائے. یعنی وہ منصوبہ ہی آپ کے سامنے ہو گیا. جس طرح چکوال سے بون آپ کا ناروال، اس کا کئی سیکشن ہے پاکستان میں، بے تاشر ریلوے سیکشن کو لوگ پٹڑیاں اکھاڑ کے اپنی پٹھیوں میں ڈال لیں. پاکستان میں جو انگریزوں نے، میں پڑھ رہا تھا کہ اتنی یعنی جو چھوٹے برانچ لائنیں تھیں اس کو اسٹیبلش نہیں کیا. یہ بڑی آپ نے بون کا جو ذکر کیا ہے وہ میں نے دیکھا ہے وہاں جا کر. جنکشن تھا، بون جنکشن تھا، اور اب وہاں مٹی کا گرد ہے، وہاں پہ ویرانہ ہے، وہ کچھ وہاں پہ نہیں ہے. تو اس کا مطلب جو لوگ اپنے اپنی پارٹی کو ڈیفینڈ کرتے ہیں انہوں نے سفر نہیں کرنا غریبوں نے، انہوں نہیں پتا کہ کون پٹڑیاں اٹھا کے لے گئے. انگریز جتنی ڈیولپمنٹ کر کے گیا تھا یہاں پر، جتنی ہم اس سے پیچھے ہٹے ہیں، آگے نہیں گئے. ابھی تو بڑا یہ چرچا ہے، پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہم نے سندھ میں 2 ہاسپٹل بنا لیے، آپ نے سب سے اچھے ہاسپٹل بنائے ہوں گے. پتہ نہیں، میں کہتا ہوں کہ پاکستان میں سب سے بہترین ہاسپٹل ہوں گے، لیکن پاکستان کی 73 سالہ تاریخ میں 2 ہسپتال بننا جو ہے وہ اس قسم کے مخصوص ہاسپٹل بننا، تو وزٹ کیا ہے نا، وزٹ کیا ہے، وہ وزٹ سیاسی ہے، وہ اس جگہ نہیں گئے. یہ تو میں پکی بات آپ کو چلو نہیں گئے. ہاسپٹل تو تھا، جس ہاسپٹل میں وہ گئے ہیں وہ کوئی ہاسپٹل تھا. اس میں وہ کہاں گئے؟ ان کو کہاں جانا چاہیے تھا؟ میرا خیال ہے جب تک ہم خود نہ دیکھ لیں ہمیں ہاسپٹل تھا نا، کوئی چلو ویران ہو گیا، اس کا مطلب کبھی یہ ہاسپٹل تھا.
हॉस्पिटल की बिल्डिंग मौजूद थी, उसमें डॉक्टर इस वक्त अपॉइंटिंग मौजूद हैं, नंबर ऑफ डॉक्टर, नंबर ऑफ सर ये तो पूरे पंजाब में यही है, स्कूलों में, अस्पतालों में, डिस्पेंसरियों में, इन तमाम जगहों पे गाय भैंसें बंधी हुई हैं। ऐसा ही है, ऐसा ही है ना, यही मैंने ये तो खुद देखा। हर जगह पे ही ऐसे है। नहीं, सिर्फ सिंध की बात नहीं कर रहे, हर पंजाब जगह में पे। मैं आपको अब भी दर्जनों बेसिक हेल्थ यूनिट दिखा और सकता हर हूं। हुकूमत कहती है कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, और 2 साल इनके भी गुजर गए। भाई हम तब्दीली के नारे को कबूल करके, और मेरी और आपकी कई साल से जो बातें हो रही हैं, और मैं आपसे 2 साल से तो कम से कम ये कह रहा हूं कि यार इमरान खान साहब को अपना टेन्योर पूरा करना चाहिए, हर कीमत पे करना चाहिए, क्योंकि मुमकिन है कि जो 2 साल या 1 साल पे लोगों ने शोर मचाना शुरू कर दिया था, 90 दिन पे शोर मचाना शुरू कर दिया था, ये मुमकिन नहीं है। वो सियासी नारे हो सकते हैं, लेकिन इन पर अगर तनकीद करनी है, अगर आपने इनका गिरबान पकड़ना है, तो 5 साल इनको देने चाहिए, सुकून से करने देना चाहिए। जब रेलवे पाकिस्तान यानी हिंदुस्तान में बनी, तो मैं देख रहा था कि जो बलूचिस्तान में सबसे लंबी दुनिया की 5 किलोमीटर लंबी, यानी 5 मील है, वो किलोमीटर नहीं है, सुरंग जब इंजीनियर ने डिज़ाइन की, तो उसमें ये था कि इतने 1000 आदमी परली तरफ से उस पहाड़ी को काटेगा, इतने 1000 इस तरफ से, 800 आदमी मर गया उसको काटते काटते। जो उसने टाइम टेबल दिया हुआ था, जब वो उधर से काट रहे थे उधर से काट रहे थे, वो टाइम टेबल थोड़ा सा नहीं हुआ, एक्सटेंड हो गया, और उसने कहा कि मेरा मंसूबा फेल हो गया, हो सकता है वो उधर से जो चले हैं वो रूट बदल के किसी और तरफ निकल गया, और इधर वाले जो है किसी और तरफ, वो ऊपर पहाड़ी के ऊपर चढ़ा। जब उसने खुदकशी के लिए छलांग लगाई उसमें नीचे, तो शोर से वो जो था ना उधर के भी और उधर के इत्तेफाकन जो अल्लाह को मंजूर था, वो दोनों ही जो मजदूर थे वो मिल चुके थे, वो फट गया, और वो जो था ये सुरंग रेलवे ट्रैक की वो बन गई। लेकिन वो उसने अपनी जान दे दी। ऐसे ऐसे लोग जिन लोगों ने चीज़ें बनाई, हमारे लिए बनाई, हमारे लिए छोड़ के गए, हमने अपनी पट्टियों में उसका लोहा बना